बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, बल्कि कमाल से भी ऊपर कुछ होता है तो वो हो गया है। नाज़रीन, अमेरिका ने भारत को किक आउट कर दिया है। बाकायदा तौर पे पाकिस्तान फर्स्ट की पॉलिसी जो है वो लॉन्च कर दी गई है जनूबी एशिया के अंदर। पाकिस्तान को खित्ते का चौधरी बाकायदा तौर पे बनाने का ऐलान किया गया है, जिसके बाद भारत की मोदी सरकार जो है वो अब यूं समझ लीजिए कि लकीर पीटते ही रह जाएगी। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के नन्हे शाहीनों ने, अंडर 19 ने जिस तरह से भारत को धोया, इसके बाद भारतीय मीडिया पर कोहराम मचा हुआ है। नाज़रीन, इस शिकस्त को हजम नहीं कर पा रहे किस तरह से पाकिस्तानी खिलाड़ियों के बारे में बकवासबाजी की जा रही है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने इन पाकिस्तानी नौजवानों की इस तरीके से हौसला अफजाई की है कि सब आशश कर उठे, इतना बड़ा ऐलान किया है इनके लिए। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका कि कभी पॉलिसी के अंदर इंडिया फर्स्ट हुआ करता था और भारत को इस चीज़ के ऊपर बड़ा जोम था, भारत को इस चीज़ के ऊपर बड़ा गुरूर हुआ करता था कि अमेरिका मुझसे पूछे बगैर मशरक, ये ख़ास तौर पे जनूबी एशिया के अंदर कोई फ़ैसला नहीं ले सकता। लेकिन आज नाज़रीन, बाकायदा तौर पे पाकिस्तान फर्स्ट की जो पॉलिसी है वो अमेरिका ने लॉन्च करने का ऐलान किया है। नाज़रीन, जो अमरीकी सदर के बड़े करीब समझे जाने वाले न्यूज़पेपर और एक जो राइटर हैं उनकी जानिब से जो फाइनेंशियल टाइम्स है उसके अंदर, न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक आर्टिकल छपा है और उस आर्टिकल के अंदर वाज़ेह तौर पे उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान के जो इस वक्त पाकिस्तान की जो मौजूदा क़यादत है उन्होंने कमाल कर दिया है और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मुतासर करना कोई आसान काम नहीं था। लेकिन जो भारत ने ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया तो उस ऑपरेशन सिंदूर के अंदर पाकिस्तान ने जिस तरह से उनको शिकस्त फाश से दो चार किया, तो ये जो एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसने अमेरिका की बुक्स के अंदर पाकिस्तान को जो है वो प्रोमिनेंट कर दिया और भारत को उन्होंने किक आउट कर दिया। और जो इंडिया फर्स्ट वाली जनूबी एशिया के अंदर पॉलिसी होती थी उसको अमेरिका ने फाड़ के फेंक दिया और अब पाकिस्तान जो है वो खित्ते के अंदर सबसे अहम तरीन जो है वो ताकत है। अब नाज़रीन, खास तौर पर उस आर्टिकल के अंदर जो जिक्र किया गया वो पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का किया गया कि खास तौर पे उनके साथ बड़े करीबी ताल्लुकात जो हैं वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हैं और वो उनको बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं। और आपने देखा कि जिस तरह से वो उनका गाहे बगाहे जिक्र करते रहते हैं स्पीचेस के अंदर। और अब नाज़रीन, ये तीसरी मुलाकात जो है वो 6 महीने के अंदर करने जा रहे हैं पाकिस्तानी फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि ये भारत के लिए एक बड़ा डरावना ख्वाब बन चुका है। मोदी सरकार, जिसके बारे में ये दावे इनकी जानिब से किए जा रहे थे कि हमने तो वहाँ पे बड़ी पाकिस्तान को सजा दी है, ये किया है, लेकिन अब अमेरिका ने अपनी पॉलिसी जो है उसको 180 डिग्री के ज़ाविये से तब्दील करके पाकिस्तान की जानिब मोड़ दिया और उन्होंने कहा कि अब फैसले जो जनूबी एशिया के अंदर होंगे वो पाकिस्तान की मर्जी से होंगे, जो पाकिस्तान कहेगा वो होगा, क्योंकि दुनिया हमेशा ताकतवर को सलाम करती है, जो ताकतवर नहीं है उसको दुनिया रौंद के चली जाती है। और भारत के ऊपर तो नाज़रीन उन्होंने इतनी इन्वेस्टमेंट की थी, उनको तो उन्होंने चाइना के मद्दे मुकाबले खड़ा करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, उनके साथ इत्तेहाद बनाया हुआ था और बड़ा बड़ा कुछ अमेरिका ने उनका दिया और उनको बर्दाश्त किया। लेकिन ऑपरेशन सिंदूर के बाद जिस तरह से उन्होंने उनको यानी उसे जैसे फेंका है डोनाल्ड ट्रंप ने, ये नाज़रीन बहुत अहम तरीन चीज़ है। अब फाइनेंशियल टाइम्स ने लिखा है कि पाकिस्तानी जो इस वक्त पॉलिसी साज और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत है उसको बड़ी कदर की निगाह से अमेरिका देखता है और अमेरिका ये चाहता है कि वो पाकिस्तान के साथ मिलकर खित्ते के अंदर काम करे। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ नाज़रीन कि आपको याद होगा कि अमेरिकी सदर ने तब एक बात की थी कि जहाज़ के अंदर वो दाखिल हो रहे थे
ہیلی کاپٹر میں کہیں جا رہے تھے تو صحافیوں نے سوال پوچھا تو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ یاد رکھو کہ ٹرمپ جو ہے وہ ہمیشہ طاقتور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، امریکہ طاقتور کا دوست ہے تو کمزور کا دوست نہیں ہوتا۔ تو بھارت کی کمزوری، پاکستان کی طاقت اس وقت جو ہے وہ پوری دنیا میں سراہی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں جس طرح سے فیلڈ مارشل کسی بھی ملک کے اندر جاتے ہیں، جیسے مشرق وسطیٰ کے اندر جتنے بھی ممالک ہیں ان میں اب یوں سمجھ لیجیے کہ پاکستان ایک ہیرے کی مانند ہے۔ ہر ملک جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بنانا چاہتا ہے، پاکستان کے ساتھ وہ ہر طرح سے جو ہے وہ معاملات کرنا چاہتا ہے، دفاعی معاہدے کرنا چاہتا ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک بندہ تھا، وہ ویسے بات کر رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ایسی پوزیشن میں ہے کہ اگر ہم بھتا بھی مانگیں نا تو ہم مانگ سکتے ہیں، لیکن ہم انویسٹمنٹ مانگتے ہیں۔ ہم اپنے دوست ممالک سے کہتے ہیں جی انویسٹمنٹ کریں، ویسے تو جس طرح کہ ہم ہیں ہم بھتا بھی مانگ سکتے ہیں، ایسے جو جوک کے طور پہ وہ بات کر رہے تھے۔ تو پاکستان جو ہے وہ اب انویسٹمنٹ بھی پاکستان میں آئے گی، اور پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ بھی اب آج میں خبر پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر اس 21 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئے، اور یہ بہت بڑی ناظرین جو سمجھ لیجئے کہ گڈ نیوز ہے کہ وہ ملک جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ کولیپس کر چکا ہے، جو یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو ہے وہ ڈیفالٹ کر چکا ہے ٹیکنیکلی، آج وہ ملک جو ہے اس کے 21 ارب ڈالر کے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو ایک اور بڑی اور اہم خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے چلیں، وہ پاکستان کے شاہینوں کی 13 سال بعد جو انڈر 19 ورلڈ کپ ہے، ایشیا کپ ہے، اس میں بھارت کو عبرتناک شکست دے کے چیمپئنز ٹرافی کو جیتنا ہے، جس کے بعد ناظرین بھارت کے اندر آپ اندازہ لگائیں بچے یعنی انڈر 19 جو چھوٹی ٹیم ہے وہ جیتی ہے، لیکن جس طرح سے ان شہزادوں نے مارا نا ناظرین وہ کمال کا، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ بھارتی ابھی تک رو رہے ہیں، ان کی چیخیں لٹرلی نکل رہی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جی علی رضا کی بدماشی کے اوپر بات ہونی چاہیے کہ اس نے کتنی بدماشی ہمارے کھلاڑیوں کے ساتھ کی۔ تو تمہارے کھلاڑی جو ہے وہ جس طرح سے ہوٹ کر رہے تھے، جس طرح سے بدتمیزی کے ساتھ پیش آ رہے تھے، تو ان کے ساتھ پھر اس طرح سے ہونا تھا۔ اور رہی بات یہ کہ یہ جو کرکٹ کے اندر ہوتا ہے، یہ تو پھر ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ ونرز دکھاتے ہیں، اور وہ پاکستانیوں نے دکھایا، اور پاکستانی جو نوجوان ہیں ناظرین، یہ ایک بڑا روشن مستقبل اس وقت نظر آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین ایک میں پروگرام دیکھ رہا تو کہہ رہا تھا کہ صرف ایک ہی صورت ہے پاکستانی بیٹر کو روکنے کی کہ آپ انہیں اغوا کروا لیں اپنی خفیہ ایجنسی کے ذریعے، ڈریسنگ روم سے اٹھوا لیں، ادروائز یہ آپ کو مارتا رہے گا اور بہت بری طرح سے مارا کرے گا۔ بہرحال ناظرین پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے ملاقات کی کھلاڑیوں سے، ان کے اعزاز میں تقریب، اور پھر ان کو شاباش دی، ساتھ ساتھ پوری ٹیم کے لیے تمام کھلاڑیوں کے لیے 1 کروڑ روپے کا اعلان کیا ہے۔ اور یہ میرے خیال میں بہت بڑی حوصلہ افزائی انڈر 19 کے وہ بچے جو کہ مختلف غریب گھرانوں سے بھی تعلق رکھتے ہیں، کوئی بہت زیادہ مطلب سٹرانگ بیک گراؤنڈ ان کا نہیں ہوتا، تو ان کے لیے یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے۔ 1 کروڑ روپے کا انعام جو ہے وہ فی کھلاڑی وزیر اعظم پاکستان نے کیا، اور مزید ان کو انعامات بھی ملیں گے ڈیفینیٹلی، جو پاکستان کی عزت اور احترام کے لیے، پاکستان کے وقار کے لیے لڑتے ہیں، اور ان کو اسی طرح سے قوم جو ہے وہ ہاتھوں پہ اٹھاتی ہے۔ اور جس طرح سے ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹیم کی سلیکشن کی گئی، جس طرح سے ان کو نوجوانوں کو ٹرینڈ کر کے آگے بھیجا گیا، تو وہ تمام کے تمام جو کوچ ہیں، سلیکٹرز ہیں، وہ بھی خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ لیکن بھارت میں ابھی تک آپ اندازہ لگائیں کہ جونیئر ٹیم جو ہے وہ ون کی ہے تو ان کو آگ لگی ہوئی ہے۔ سوچیں کہ اگر پاکستان ورلڈ کپ ان کی سینئر ٹیم جو مطلب مین ان کی قومی ٹیم ہے ان کو پچھاڑ دے تو پھر ان کے ساتھ کیا ہو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔